बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। या फत्ताह या नफ़्फ़ाह या मुर्ताह, या फत्ताह या नफ़्फ़ाह या मुर्ताह। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। या मुइज़्ज़ या मुज़िल्ल या समीअ, या मुइज़्ज़ या मुज़िल्ल या समीअ। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। खबीरुल्लाह हलीमुल्लाह, खबीरुल्लाह हलीमुल्लाह। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। हकमुल्लाह अदलुल्लाह, हकमुल्लाह अदलुल्लाह। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। अल्लाह यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ मिन इबादिही व यक़दिर लह। इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। या फत्ताह या नफ़्फ़ाह या मुर्ताह, या फत्ताह या नफ़्फ़ाह या मुर्ताह। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। या मुइज़्ज़ या मुज़िल्ल या समीअ, या मुइज़्ज़ या मुज़िल्ल या समीअ। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। खबीरुल्लाह हलीमुल्लाह, खबीरुल्लाह हलीमुल्लाह। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। हकमुल्लाह अदलुल्लाह, हकमुल्लाह अदलुल्लाह। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। अल्लाह यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ मिन इबादिही व यक़दिर लह। इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। या फत्ताह या नफ़्फ़ाह या मुर्ताह, या फत्ताह या नफ़्फ़ाह या मुर्ताह। या नूर या नूर या नूर, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह।
يا معز يا مذل يا سميع يا معز يا مذل يا سميع يا نور يا نور يا نور يا الله يا الله يا الله خبير الله حليم الله خبير الله حليم الله يا نور يا نور يا نور يا الله يا الله يا الله حكم الله عدل الله حكم الله عدل الله يا نور يا نور يا نور يا الله يا الله يا الله الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم إن الله بكل شيء عليم يا نور يا نور يا نور يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا نور يا نور يا نور يا الله يا الله يا الله يا معز يا مذل يا سميع يا معز يا مذل يا سميع يا نور يا نور يا نور يا الله يا الله يا الله خبير الله حليم الله خبير الله حليم الله يا نور يا نور يا نور يا الله يا الله يا الله حكم الله عدل الله حكم الله عدل الله يا نور يا نور يا نور يا الله يا الله يا الله الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم إن الله بكل شيء عليم